बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एडोब इलस्ट्रेटर पर आखिरकार हमारी सीरीज शुरू हो गई आप लोगों की भरपूर फरमाइश पे। इंशाल्लाह आज इसकी पहली क्लास होगी। पहली क्लास में हम थोड़ा सा इंटरफेस के मुतालिक बताएंगे और आप लोगों को पेस का भी पता चल जाएगा कि जी एडोब इलस्ट्रेटर हम आपको किस तरह सिखाएंगे। इससे पहले आपने कोरल ड्रा की सीरीज़ को बहुत पसंद किया, फिर फोटोशॉप की सीरीज़ को आप लोगों ने पसंद किया और स्टूडेंट्स काफ़ी अरसे से डिमांड कर रहे थे कि सर एडोब इलस्ट्रेटर पर जल्द से जल्द क्लासेस स्टार्ट कर दें। तो आज से हम शुरू कर रहे हैं। एडोब इलस्ट्रेटर एक ग्राफिक डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर है। विक्टर बेस्ड ग्राफिक्स इसमें आप कर सकते हैं। यानी इसके अंदर आप कोरल ड्रा की तरह आप लोगोज डिजाइन कर सकते हैं, पेनाफ्लिक्स बना सकते हैं, टाइपोग्राफी कर सकते हैं और मुख्तलिफ किस्म की स्टेशनरी डिजाइनिंग वगैरह इस तरह की चीज़ें आप इसके अंदर कर सकते हैं। बहुत ही पावरफुल सॉफ्टवेयर है। इंशाल्लाह आपको हर हर ऑप्शन पर अलग अलग क्लास प्रोड्यूस करके दूंगा आपको। और साथ ही आप लोगों ने मुझे इस पहली क्लास के कमेंट्स में लाजमी बताना है कि क्लासेस ज़्यादा डिटेल में हो या 4-5 मिनट की हो या किस तरह हम इसको करें, क्या आप लोगों को पसंद आ गई क्लास या नहीं। सो आप लोगों ने मुझे इनकरेज भी करना है। इस तरह आपने मेरी कोरल ड्रा और फोटोशॉप की क्लासों को पसंद किया, मुझे उम्मीद है कि इलस्ट्रेटर की क्लासेस भी आपको उसी तरह पसंद आएगी। मैं हूं अमीन सनात और आप देख रहे हैं आई टी बेस यूट्यूब चैनल। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल का आइकन दबाएं ताकि मेरी आने वाली तमाम क्लासेस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इस कोर्स के दौरान आप लोगों को एडोब इलस्ट्रेटर CS6 पर सिखाऊंगा। उसका मकसद ये है कि ये एक ऐसा वर्जन है एडोब इलस्ट्रेटर का जो कि स्टूडेंट्स के लिए खास तौर पे डिज़ाइन किया गया है और बहुत आसान है। इसको आप किसी भी कंप्यूटर के ऊपर चला सकते हैं। अगर उसमें ग्राफिक कार्ड ना भी हो तो भी ये चलेगा और इसमें आपको वो तमाम ऑप्शन मिलेंगे जो आपको 2021 वर्जन में भी मिलेंगे। यानी इस वर्जन को सीख के आप आगे किसी भी वर्जन पर काम कर सकते हैं। आपके लिए काम करना आसान होगा। तो बिना टाइम ज़ाय किए चलते हैं स्क्रीन की तरफ और शुरू करते हैं एडोब इलस्ट्रेटर को। जी दोस्तों, तो जब आप इलस्ट्रेटर को खोलेंगे, ओपन करेंगे इसको, तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा। इस साइड पे आपके पास टूल बार्स हैं, यहाँ पर आपके पास प्रॉपर्टी बार है और ये ऊपर आपको मेन्यू नज़र आ रहा है। यहाँ से आप अगर इन टूल्स को 2 लाइन में करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके ये आपके पास 2 लाइनों में एक्सटेंडेड आ जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ से मैंने इसको बाहर निकालना है तो आप यहाँ पर किसी भी हिस्से में इसको रख सकते हैं या वापस वहाँ पर इसको पुट कर सकते हैं। इसके बाद आपके पास ये प्रॉपर्टीज़ बार है, इसका भी सेम है कि आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएंगे और इसके साथ ही जो एरो बनी हुई है इस पर अगर आप दोबारा क्लिक करेंगे तो ये बंद हो जाएगी। आप इसको भी कहीं पर लेकर जा सकते हैं। इसका एक एक हिस्सा भी आप कहीं पर पुट कर सकते हैं। आपने दोबारा रखना हो तो वहाँ पर क्लिक कर दे और यहाँ पर किसी भी जगह पर इसको आप रख दे दोबारा। दोस्तों, हम चलते हैं और शुरू करते हैं। ओपन करते हैं एक नए डॉक्यूमेंट को। यहाँ पर फाइल मेन्यू में क्लिक करें, इसके बाद आप न्यू पर क्लिक कर दें। न्यू पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। ये यहाँ पर जो पहली चीज़ है वो है नेम। आपने इस डॉक्यूमेंट को क्या नाम देना है वो आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे हम इसको दे देते हैं टेस्ट। इसके बाद वो प्रोफाइल का पूछ रहे हैं कि आप किस पर्पज़ के लिए इसको बना रहे हैं, प्रिंटिंग के लिए या वेब के लिए या डिवाइसेस के लिए या वीडियो एंड फिल्म के लिए। तो हम सिंपली इसको कर देते हैं प्रिंट के लिए, क्योंकि हमने इसको या तो प्रिंट करना होगा या वेब के लिए कोई चीज़ बनानी होगी। सो यहाँ से आप सिलेक्शन कर सकते हैं। मैं इसको प्रिंट पर रहने देता हूँ। इसके बाद जो अगला ऑप्शन है वो है आर्ट बोर्ड का। दोस्तों, फोटोशॉप में आपने देखा था कि आप जब कोई डॉक्यूमेंट ओपन करते थे तो सिर्फ एक ही पेज ओपन होता था और उसी पर आप सारा वर्क करते थे और उसी को आप एक्सटेंड करके नेक्स्ट पेजेस बनाते थे। मगर इलस्ट्रेटर में इस तरह नहीं है। आप एक वक्त में 3-3 4-4 पेजेस भी ओपन कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इसको अगर मैं इस आर्ट बोर्ड को मैं 2 कर देता हूँ या 3 कर देता हूँ और इसको मैं ओके करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इस वक्त 3 पेजेस मेरे सामने ओपन हो चुके हैं। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ और दोबारा हम न्यू पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हमने यहाँ पर आर्ट बोर्ड की तादाद बढ़ा दी, यहाँ पर हमारे सामने कुछ ऑप्शन ओपन हो गए कि आप जो पेजेस ओपन करेंगे वो ग्रेड बाई रो होंगे या फिर ग्रेड बाई कॉलम होंगे या फिर अरेंज बाई रो होंगे या फिर अरेंज बाई कॉलम होंगे। तो आप 1 बाई 1 इनको क्लिक करके चेक भी कर सकते हैं। ये अभी आप देख सकते हैं कि हमने पेजेस ओपन करने की जो तरतीब है वो हमने चेंज कर दी। मैं इसको भी क्लोज कर देता हूँ, दोबारा न्यू पर आते हैं। इस तरह ये तमाम ऑप्शन आप चेक कर लीजिएगा, जो आपकी ज़रूरत हो, जिस तरह आपको पसंद हो आप उस तरह कर लीजिएगा। फिलहाल मैं इसको 1 ही रहने देता हूँ क्योंकि हम एक पेज पर काम करना चाह रहे हैं, 2-3 पेजेस की ज़रूरत हमें नहीं है। ये जो नीचे ऑप्शन है ये भी डिसेबल हो गए। वजह ये कि अगर ये हम 2 कर दें तो यहाँ पर आपको वो बता रहे हैं कि जी स्पेसिंग कितनी होनी चाहिए, हर पेज के दरमियान जो स्पेस है वो कितनी होनी चाहिए, कॉलम कितने होने चाहिए, ये सारा ऑप्शन ये इनेबल हो जाएंगे। मगर जब हम चूंकि 1 दे रहे हैं सो ये ऑप्शन डिसेबल हो गए। इसके बाद वो पूछ रहा है कि साइज़ क्या होना चाहिए। यहाँ पर आपके पास लेटर साइज़, लीगल साइज़,
A4 وغیرہ یہ سارے اویلیبل ہے. ہم جو آپ کی ضرورت ہو آپ اس مطابق اس کو سلیکٹ کر لیجیے گا. جیسے میں اس میں A4 سلیکٹ کر لیتا ہوں. یہاں سے اگر آپ کسٹم ویڈتھ اور ہائٹ دینا چاہتے ہو, آپ چاہتے ہو کہ نہیں میں یوٹیوب کے لیے تھمبنیل کریٹ کرنا چاہتا ہوں, تو یہاں سے آپ اس کے سائز کو چینج بھی کر سکتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل میں اس کو 1280 بائی 720 دینا چاہتا ہوں, تو یہ ایگزیکٹ ہمارے یوٹیوب تھمبنیل کا سائز بن جائے گا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سائز کا جو آپشن تھا وہ خود ہی چینج ہو گیا اور کسٹم بن گیا. اس کے بعد یہاں پر ہے یونٹس. یونٹس میں آپ کے پاس پیکاس, انچز, ملی میٹر, سینٹی میٹر, پکسل, آپ جس میں کمفرٹیبل ہو آپ سلیکٹ کر لیجئے گا. میں پکسل سلیکٹ کر لیتا ہوں یہاں سے. اس کے بعد اورینٹیشن ہے. جس طرح دوستو آپ جانتے ہیں کہ آپ کسی ڈاکومنٹ کو ہاریزنٹلی دیکھنا چاہتے ہیں یا ورٹیکلی دیکھنا چاہتے ہیں, یعنی لینڈسکیپ میں دیکھنا چاہتے ہیں یا پورٹریٹ میں دیکھنا چاہتے ہیں, تو یہ وہ آپشن ہے. جو اورینٹیشن آپ کو پسند ہو آپ اس لحاظ سے کر لیجیے گا, سلیکٹ کر لیجیے گا. اس کے بعد دوستو جو نیا آپشن یہاں پر ہے آپ کے پاس وہ ہے بلیڈ کا. بلیڈ سے مراد یہ ہے کہ آپ کا جو پرنٹنگ ایریا ہے, یعنی جو آپ کا آرٹ بورڈ ہے, اس سے باہر اگر آپ لائن لگانا چاہتے ہو, یہ لوگ پرنٹنگ پرپس کے لیے کرتے ہیں, کاٹنے کے لیے یوز کرتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل میں 1 پکسل یا 3 پکسل دے دیتا ہوں اور اس کے بعد ہم اس کو اوکے کر دیتے, تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے آرٹ بورڈ کے باہر ایک لائن شو ہو گئی. یہ لائن کس لیے ہوتی ہے؟ آپ کا آرٹ بورڈ یا آپ کے مارجن تو یہاں ہے, لیکن یہ جو باہر کا حصہ ہے یہ اکثر پرنٹ میں کاٹنے کے کام آتا ہے, سو لوگ اس کے لیے سلیکٹ کر دیتے ہیں. اگر آپ یہی چیز اندر کی طرف کریں گے تو یہ مارجن کہلائے گی. سو آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ آپ نے بلیڈ سلیکٹ کرنا ہے یا نہیں سلیکٹ کرنا. یہاں پر فی الحال میں اس کو 0 رکھ دیتا ہوں. اس کے بعد دوستو ہے یہاں پر ایڈوانس کا ٹیب ہے. ایڈوانس پر آپ جب کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کلر موڈ آ جائے گا. کلر موڈ یہاں پر 2 قسم کے ہیں, ایک ہے CMY کے اور ایک ہے RGB. CMY کے کلر موڈ ہم تب یوز کرتے ہیں جب ہم نے وہ پرنٹ کرنا ہو اس ڈیزائن کو یا پرنٹنگ پرپسز کے لیے ہوتا ہے, جبکہ RGB جو ہے وہ ویب پر کام کرنے کے لیے ہوتا ہے, جو صرف دیکھنے کے لیے ہو. جس طرح آپ نے کوئی ویب سائٹ کے لیے کوئی تصویر بنانی ہے یا لوگو وغیرہ بنانا ہے تو وہ صرف دیکھنے کے لیے ہوتا ہے, اس کو آپ نے پرنٹ نہیں کرنا. سو آپ پھر RGB سلیکٹ کریں گے. اگر آپ نے وہ پرنٹ کرنا ہے, جیسے آپ نے کوئی پینافلکس بنایا یا وزٹنگ کارڈ بنایا, اس نے پرنٹ ہونا ہے, تو پھر ہم CMY کے کلرز کو یوز کریں گے. اس کے بعد دوستو جو اگلا آپشن ہے وہ ہے راسٹر ایفیکٹس. اس میں ہائی 300 PPI. 300 PPI کا مطلب ہے کہ 300 پکسل پر انچ. PPI کا مطلب ہے پکسلز پر انچ. تو یہ ایک ہائی ریزولوشن میں پکچر بنے گی. اس کے بعد ہے میڈیم 150 PPI ہے. یہ آپ سمجھ لے پرنٹنگ کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں اور ویب کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں. اور 72 PPI کا مطلب ہے کہ یہ کام آپ ویب کے لیے کر رہے ہیں اور صرف دکھنے کے پرپس کے لیے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. سو میں اس کو رہنے دیتا ہوں 300 PPI کے اوپر. اس کے بعد ہے پریویو. پریویو موڈ میں دوستو آپ کے پاس 2-3 آپشن ہے. ڈیفالٹ ہے, پکسل ہے اور پرنٹ ہے. اس پر انشاءاللہ ہم ڈیٹیل میں آگے بات کریں گے. آپ اس کو فی الحال ڈیفالٹ پر ہی رہنے دیں. اس کے بعد یہ چیک مار ہے الائن نیو آبجیکٹس ٹو پکسل گریڈ, یعنی جو گریڈ ہوگا تو جو بھی آپ آبجیکٹ بنائیں گے یہ اس کے ساتھ ہی الائن ہوگا یا نہیں. یہ اگر آپ چیک کریں گے تو تمام جو آبجیکٹس آپ بنائیں گے وہ گریڈ کے ساتھ الائن ہوں گے. اگر آپ اس کو ان چیک رہنے دیں گے تو آپ پھر اپنی مرضی کی چیزیں مختلف جگہوں پہ رکھ سکیں گے. فی الحال میں اس کو ان چیک ہی رہنے دیتا ہوں. اس کے بعد ہے ٹیمپلیٹ. ٹیمپلیٹ سے مراد ہے کہ اگر آپ نے کوئی بنائی ٹیمپلیٹ پہلے سے رکھی ہوئی ہے اور آپ ان ڈاکومنٹ پر بار بار اس کو نہیں لانا چاہتے تو آپ ایک بار مرتبہ بنا کر اس کا ٹیمپلیٹ بنا سکتے ہیں اور پھر یہاں سے اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل آپ کی کمپنی کا لوگو ہے, ایک مرتبہ آپ نے بنا دیا اور نام لکھ دیا, تو یہاں سے آپ اگر نیکسٹ ٹائم کوئی لیٹر ٹائپ کرتے یا کچھ بھی کرتے تو یہاں سے وہ ٹیمپلیٹ آپ اٹھا کے مزید کام آپ اس کے اوپر کر سکتے ہیں اور آپ کو بار بار وہ لوگو اور نام وغیرہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اس کو میں کینسل کر دیتا ہوں اور یہاں سے میں اوکے کر دیتا ہوں. اوکے جیسے ہی کرتا ہوں تو آپ کے سامنے یہ انٹرفیس کھل جائے گا. یہ آپ کا آرٹ بورڈ آپ کے سامنے آ جائے گا. یہاں پر آپ کے ٹولز ہیں, یہاں پر آپ کی پراپرٹی بار ہیں اور یہ اوپر جو بھی ٹول آپ یوز کریں گے, جیسے فار ایگزامپل میں ڈائریکٹ سلیکشن ٹول پر کلک کرتا ہوں تو اس کے جتنے پراپرٹیز ہیں وہ یہاں پر آپ کے پاس آئے گی. جیسے فار ایگزامپل میں ٹیکسٹ پر کرتا ہوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو آپشن ہمارے پاس ہے یہ چینج ہو گئے, یعنی ٹیکسٹ سے متعلق تمام پراپرٹیز یہاں پر آئے گی. جس طرح کورل ڈرا اور فوٹو شاپ میں ہم نے دیکھا تھا کہ یہ ٹول کے حساب سے چینج ہوتے رہتے ہیں. دوستو جو بھی کام ہم کریں آپ نے اس کو پریکٹیکل لازمی کرنا ہے. اگر آپ پریکٹیکل نہیں کریں گے تو صرف کلاس دیکھنے سے آپ کو ایلسٹریٹر نہیں آئے گا اور جو ہمارا مقصد ہے وہ پورا نہیں ہوگا. سو آپ نے اپنے کمپیوٹر میں ایلسٹریٹر کو لازمی انسٹال کرنا ہے. آپ آج ہی بازار سے پرچیز کر لیں اس کی CD اور اس کو آپ انسٹال کر لیجئے گا. تو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم ٹولز پر کلاسز کو شروع کریں گے اور 1 بائی 1 ایک ٹول پر ہم چھوٹی چھوٹی کلاس بنائیں گے 2-2 3-3 منٹ کی اور اس کے تمام آپشنز کو ہم
کور کرنے کی کوشش کریں گے۔ مجھے امید ہے دوستو کلاسز آپ کو پسند آئے گی۔ ملتے ہیں اگلے ٹیوٹوریل میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔